अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, पकड़ प्रोग्राम में रिजवान वट्टू आपकी खिदमत में हाज़िर है। नाज़रीन, आज हम हुकूमत की कारकर्दगी और कानून के रखवालों की बात करेंगे। कुछ दिनों से जो है हमारे जो कानून के रखवाले हैं और हमारे वकला बरादरी हैं वो सड़कों पर एहतजाज कर रहे हैं। इस हवाले से हुकूमत को भी चाहिए था कि उनके मसाइल को जो हल करना चाहिए था, और अभी बहुत से मुश्किलात का उनको सामना देखना पड़ रहा है। उन पर गिरफ्तारियाँ की जा रही हैं, जो लोग उसमें शामिल भी, उस लिस्ट में शामिल भी नहीं है, उन लोगों को भी गिरफ्तार किया जा रहा है। तो मैं इसी मौजू पे आज गुफ्तगू करेंगे। तो मैं अपने पैनल का तारुफ करवाता हूँ। हमारे साथ मौजूद हैं चौधरी इश्तियाक महमूद, इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी NA52 PTI। अस्सलाम वालेकुम। साथ ही तल्लत रिजवान सियाल, इस्लामाबाद हाई कोर्ट एग्जीक्यूटिव मेंबर। अस्सलाम वालेकुम मैम। और साथ ही फरजाना फैसल खान साहब, नायब सदर डिस्ट्रिक्ट बार। तो इश्तियाक साहब, मैं गुफ्तगू का आगाज़ आपसे ही करता हूँ कि जब ये मामला हुआ और आपकी तरफ से CD की तरफ से नोटिस भी नहीं किए, तो ये चाहिए नहीं था हुकूमत को इस मामला को बैठ के हल करना चाहिए था, इस मसले को आगे नहीं बढ़ाना चाहिए था। जिस तरह रात गए ये ऑपरेशन हुआ और इन मसाइल का सामना, हालांकि दो जो है थे, जो उनके कोर्ट के दो चैम्बर थे, उनको 2 को गिराने का हुक्म दिया गया तो 100 गिरा दिया गया। ये मामला क्या है, इस पे आप क्या कहते हैं? औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम। बहुत शुक्रिया भुट्टो साहब। देखिए, मसला ये है, ये जो इंसिडेंट हुआ है जी जी कचहरी में, ये मसला बेसिकली बार और बेंच का है जी। इंतज़ामिया को तो आर्डर मिले हैं बेंच की तरफ से कि जी आके चैम्बर गिरा दे, उन्होंने गिरा दिए हैं। नहीं, चैम्बर 2 चैम्बर गिराने का कहा गया है, तो 100 चैम्बर गिरा दिए। जो बाकी चैम्बर थे वो भी तो इलीगल बने थे, कोई लीगल तो नहीं बने हुए थे ना। या ना स्टूडियो से NOC ली गई, ना स्टूडियो को बताया गया बनाने में। वकला बरादरी भी, हमारे भाई सारे वकील हैं, लेकिन ये भी जो रातों रात बना लेते हैं, चैम्बर बन जाते हैं। अच्छा चौधरी साहब, बात यह है कि चैम्बर बने अरसा गुजर गया है। जब बनाए गए हैं, जब ये चैम्बर बनाए गए तो उस वक्त इंतजामिया को ख्याल नहीं आया कि ये चैम्बर बन रहे। अब जब चैम्बर 2 नए बनाए गए तो उनको ख्याल आ गया आप चैम्बर को गिराया जाए। देखें वो जो 2 चैम्बर नए बने थे, वो जस्टिस साहब बैठे हैं, एडिशनल सेशन जज, उन्होंने कंप्लेन की थी कि ये मेरे जो है ना बिल्कुल अदालत के सामने है, तो मेरे आते जाते मेरे लिए मसला बनता है, तो यहाँ चैम्बर नहीं होना चाहिए जी। उनकी दरख्वास्त पे वो चैम्बर गिराए गए। उसके अलावा जब CD ने देखा कि इलीगल बाकी बने हुए, तो उन्होंने बाकी भी गिरा दिए। अच्छा, जब चैम्बर गिराए गए, जब ये फोर्स गई, तो उनको चाहिए था, उन बार का जो मेंबर है, जो एग्जीक्यूटिव मेंबर है, उनके पास कोई नोटिस भेजते, उनको बताते कि ये अनलीगल, आपको यहाँ कोई दूसरी जगह देते हैं, शिफ्ट करते हैं, ये मसाइल इतना बढ़ता ही ना। आप बार और बेंच आमने सामने, इसके पीछे कौन से ऐसे हाथ हैं? देखिए, जब इनको नोटिस देती तो हाई कोर्ट देती ना। जब चीफ जस्टिस ने कह दिया इंतजामिया को ये गिरा दें, तो इंतजामिया ने तो वही ओबे करना है हाई कोर्ट के आर्डर्स को, तो उन्होंने जाके गिरा दिए। नोटिस देती तो हाई कोर्ट देती ना वकला को। तो वो तो वही मैंने कहा, ये बेंच और बार का मसला है। इंतजामिया को जो आर्डर मिले हैं उन्होंने वो कर दिए। अच्छा तल्लत रिजवान सियाल साहब, मैं आपकी तरफ आता हूँ। ये क्या मामला है असल, क्या 2 चैम्बर गिराने का कहा गया तो उन्होंने 100 चैम्बर गिरा दिया गया, फिर जो वहाँ मसला पेश आया वो आपके सामने, तो आप इसको किस नज़र से देखते हैं? सबसे पहले तो थैंक यू वेरी मच फॉर इनविटेशन, और इतना सेंसिटिव इशू है उसको हाईलाइट करने के लिए। दूसरी बात ये है कि जो जहाँ तक चैम्बर्स गिराने की बात है, तो 2 चैम्बर्स जो थे उनको गिराने का कहा गया था। जबकि जब रात को एक बहुत बड़ी, अभी तो सिर्फ ये कहा जा रहा है ना कि वकला गर्दी है, ठग हैं, ये है, इस तरह की बहुत से एलिगेशंस है जो हम वकला पे लगाए जा रहे हैं, जिसकी मैं मजम्मत करती हूँ। तो उस वक्त आप अगर उस वक्त रात के टाइम में मौजूद होते, जो उस वक्त इंसिडेंट पेश आया, और उस वक्त चूंकि मैं मौके पे मौजूद थी इसलिए मैं जानती हूँ कि उस वक्त वहाँ पे क्या हुआ। तकरीबन 400-500 की फोर्स, इतने ज्यादा लोग थे जो कि यूनिफॉर्म में पुलिस वाले भी थे, CDA के लोग भी थे, और उसके साथ साथ और भी कुछ लोग थे जिन्होंने हाथों में डंडे उठाए हुए थे। क्या वहाँ पे कोई दहशतगर्द बैठे हुए थे जिनके लिए वो आए थे? वो क्या करना चाहते थे? अगर 2 चैम्बर्स का कहा गया था तो एक हमारा प्लेटफॉर्म मौजूद है, हमारी कैबिनेट मौजूद है, हमारी इस्लामाबाद बार एसोसिएशन मौजूद है, हमारी इस्लामाबाद हाई कोर्ट की कैबिनेट मौजूद है। तो उनको चाहिए था सबसे पहले इनको इंटीमेट करते कि आप यहाँ पे, पहले भी ऐसा होता है, अगर कोई कहीं पे भी किसी चैम्बर्स किसी वजह से प्रॉब्लम होती है तो हमारी कैबिनेट वहाँ पे खड़े होकर उनको गिरवाते भी हैं, और जहाँ जरूरत समझते हैं बनवाते भी हैं। तो उस वक्त इन लोगों ने जो था उनको क्यों इन्फॉर्म नहीं किया, और आधी रात को जाके वहाँ पे ऑपरेशन किया, और इतना बुरा ऑपरेशन किया कि जो चैम्बर्स के अंदर हमारे जो यंग लॉयर्स थे, जो दूर दराज से आए होते हैं, वो वहाँ पे सोए हुए थे या बैठे हुए पढ़ रहे थे।
انہوں نے جا کے ان کو وہاں سے چیمبرز میں سے نکالا اور انہیں بہت ڈنڈوں سے مارا بھی, اور اس کے علاوہ پھر بہت سے لوگ جو تھے ہمارے لائرز تھے ان کو پکڑ کے لے گئے. انہیں ڈیٹینڈ, انہوں نے انلیگل ڈیٹینڈ کیا وداؤٹ اینی ایف آئی آر یا کوئی اسی لیگل پروسیڈنگز کے, اور ہم لوگوں کو نیکسٹ ڈے تک نہیں پتا تھا کہ وہ لوگ کہاں پہ ہیں. اس کے بعد پھر کیا ہوا, جب یہ ان لوگوں نے اتنا زیادہ پینک اور فس کریٹ کیا, سب سے پہلے تو یہ بتائیں یہ کیوں ہوا, یہ کس کے کہنے پہ ہوا, ٹھیک ہے, اس کے پیچھے کون سے موٹیوز تھے, یہ کیوں انہوں نے بار اور بینچ کو لا کے سامنے کھڑا کر دیا اور یہ لڑانے کی اور یہ سب کچھ کرنے کی کوشش کی گئی. جب 2 کا کہا گیا تھا تو اس کا مطلب 2 تھا. اور جہاں تک میرے بھائی نے ابھی جو انلیگلٹی کی بات کی ہے, تو پھر اس طرح تو پوری کچہری انلیگل ہے. دیکھیں جس وقت اسلام آباد جو تھا, اسلام آباد جب بنا تھا, یہ پہلا سٹی ہے جو کہ بعد میں بنا ہے, ٹھیک ہے, کیپٹل بنا ہے. اس وقت کی گورنمنٹ جو تھی انہوں نے کیوں نہیں, انہیں نہیں پتا تھا کہ جو اسلام آباد ہے یا کسی بھی شہر کے اندر کورٹ اور کچہری کے بغیر جو ہے معاملات حل نہیں ہو سکتے, تو انہوں نے کیوں جگہ نہیں رکھی اس وقت, چونکہ کوئی جگہ نہیں تھی تو انہوں نے کرائے پہ وہاں پہ F8 میں کچھ دکانیں لی اور ان میں عدالتیں لگنا شروع ہوئیں, ٹھیک ہے. اس کے بعد کیا ہوا, اب جب عدالتیں بنیں گی تو وہاں پہ وکلا کے چیمبرز بھی ہوں گے. جی بالکل بالکل. پھر CDA کی کنسینٹ سے اور بار اور ہماری کیبنٹ ان کی کنسینٹ سے وہاں پہ چیمبرز بننا شروع ہو گئے. دیکھیں اب ہمارے وکلا جو ہیں وہ more than 4000 ہو گئے ہیں. اب ان کے کلائنٹس بھی ہیں, انہوں نے آنا ہے, انہیں بھی بیٹھنے کے لیے وہاں پہ کلائنٹس کے لیے انہیں وہاں پہ چیمبرز اپنے لیے نہیں چاہیے, وہ اپنے گھر تعمیر نہیں کرتے, نہ ہی تو وہ ان کی پراپرٹی بن جاتی ہے, ٹھیک ہے. وہ ہے صرف الاٹمنٹ لیٹر ہوتی ہے اور وہ وہاں پہ آتے ہیں اور چیمبرز بنا لیتے ہیں, ٹھیک ہے نا. وہ یہ تو نہیں کرتے نا کہ یہ جی ٹرانسفر ہو گئے ہیں, ان کی پبلک پراپرٹی بن گئی ہے اور گھر بن گئے ہیں اور اس کو وہ آگے سیل کرنا شروع کر دیں, لوگوں کے لیے ہے نا. ہمیں ہماری اصل جو جگہ ہے وہ ہائی کورٹ کی جگہ ہے, ہمیں ہماری جگہ دیں, ہمیں وہاں پہ کورٹ کمپلیکس بنا کے دیں, ہم لوگ وہاں پہ بیٹھیں, یہ جو آئے روز کے یہ جو جھگڑے ہیں یہ سارے ختم ہو. اچھا میم, یہ گرانے سے پہلے کوئی حکومت کی یا انتظامیہ کی طرف سے کوئی نوٹس جاری کیا گیا کہ یہ ہم گرا رہے ہیں, کوئی ایسا کوئی نوٹس آپ کے علم میں ہے؟ ایسا ہمیں بالکل کوئی بھی نوٹس نہیں ملا. ہاں ہمارے جو پریزیڈنٹ صاحب, وہ آپ کو ہماری جو میرے ساتھ میری کولیگ ہیں وہ آپ کو اچھی طرح کیبنٹ کی طرف سے بریف کریں گے, جو 2 چیمبرز پہ جو بات ہوئی تھی جن کی گرانے کی بات کی گئی تھی, اور وہ بھی کہا گیا تھا کہ منڈے کو ہم لوگ جو ہیں گرا دیں گے. لیکن پھر انہوں نے منڈے کا ویٹ کیوں نہیں کیا, انہوں نے سنڈے کی رات کو انہوں نے آپریشن کیا, اور جو 5-10 سال پرانے چیمبرز تھے جس کے اندر ہمارے لائرز کا ریکارڈ تھا, فائلز تھیں, ان کا فرنیچر تھا, انہوں نے وہ سب گرا دیے. اور پھر انہوں نے ایک اور انہوں نے دیکھے نا, ایک ان کا جو موٹیوز چیک کریں کہ یہ جو ڈنڈے لے کے یہ ہمارے جو ہماری کچہری کے اندر گئے ہیں, وہاں پہ جو پرانے چیمبرز تھے انہوں نے وہاں پہ شیشے توڑے ہیں, دروازے توڑے وہاں پہ اندر جا کے, تاکہ یہ جی بالکل ان کی طرف سے, اور انہوں نے یہ شو کیا کہ یہ لائرز نے اس لیے توڑے, یہ پھر ہمارے سینئرز کو اور ہمارے ینگ لائرز کو لڑانے کی کوشش کی گئی. انہوں نے کہا جی انہوں نے یہ جان بوجھ کے ایسا کیا ہے تاکہ ہمارے نہیں رہے تو ہم سینئرز کے نہیں رہنے دیں گے. جبکہ اس وقت وہاں پہ کچہری میں ہمارا کوئی لائر, انہوں نے تو سب کو اتنی فورس کے سامنے, ہمارے جو لائرز جن کے پاس نہ تو کوئی وہ تھے گنز تھی نہ کوئی ایسا کچھ تھا, تو وہ وہاں پہ کیا کر سکتے تھے, چند تھے وہ لوگ, تو سب بیچارے سائڈ پہ ہو گئے. جی فرزانہ فیصل خان صاحب نائب صدر ہیں آپ ڈسٹرکٹ بار کی, تو جب یہ آپریشن کیا گیا تو اس وقت کیا آپ کو اس سے پہلے کوئی نوٹس جاری کیا گیا, بتایا گیا کہ یہ ہم چیمبر گرانے جا رہے ہیں, تو کوئی ایسا آپ کے علم میں ہے؟ دیکھیے ہماری بار میں تو اسی طرح سے روٹین میں ہوتا ہے کہ یہ وہاں کے جو ڈسٹرکٹ کورٹ میں وہاں 2 سیشن جج بیٹھتے ہیں, ایسٹ اور ویسٹ. جی بالکل. اور اسی طرح سے جو ہماری کیبنٹ ہے, صدر ہے, جنرل سیکرٹری ہے, ہمیشہ ہمارا ان کے ساتھ ایک تعلق قائم رہتا ہے, ہمیشہ ملاقات رہتی ہے, اور کوئی بھی ایشو بار سے ریلیٹڈ ہو یا جوڈیشری سے ریلیٹڈ ہو تو اس کو بیٹھ کے ہم ڈسکس کرتے ہیں. تو ہمیشہ سے یہ صورتحال رہی ہے کہ جب بھی کبھی کسی چیمبر کے حوالے سے وہ بات ہوئی ہے تو چیمبر سیشن جج صاحب کا یہ دونوں کا یہ کام ہوتا ہے کہ وہ ہمیں انفارم کرے کہ یہ پراپر جگہ پر نہیں ہے یا اس سے کوئی پرابلم کریٹ ہو رہی ہے. ادروائز الاٹ کرنا جو ہے وہ پریزیڈنٹ اور جنرل سیکرٹری کی رسپانسبلٹی ہوتی ہے. لیکن اگر کوئی پرابلم ایسا تھا سیشن جج صاحب کا تو ان کا کام یہ نہیں تھا, ان کی یہ ڈومین میں بھی نہیں تھا, نہ ہی ان کی جوڈکشن یہ تھی کہ وہ نوٹس لکھتے کہ CDA کو یا کسی اور ڈپارٹمنٹ کو جناب آپ آئیں, آپ اس کو ڈیمولش کریں. ان کا سب سے پہلے ضروری کام تھا کہ وہ کیبنٹ کو انفارم کرتے, اور کیبنٹ نے جب ان سے رابطہ کیا ان کو بتایا, بعد میں بلکہ ہمیں پتہ چلا کہ ہم نے ان کو کہا, رابطہ کر کے کہا کہ اگر آپ کو یہ پرابلم ہے ان 2 چیمبر سے تو ٹھیک ہے, آپ ٹینشن نہ لیں, اس کو منڈے, اب سنڈے کی نائٹ ہے تو ہم منڈے کو اس کو ڈیمالش کر دیں گے. جب یہ بات آپس میں ہماری ڈیسائیڈ ہو چکی تھی اور منڈے کو اگر یہ ڈیمالش نہ ہوتے تو سیشن جیسا مزید ایکشن لیتے یا کو بتاتے کہ جناب آپ نے نہیں کرائے تو ہم کوئی اسٹیپ فردر لینے لگے. لیکن ایسی ہمارے درمیان کوئی بات نہیں ہوئی ہے, نہ ہی سیشن جیسا ہم نے اس کو کانفیڈنس میں لیا ہے, اور یہ اپنے طور پر انہوں نے CDA کو لیٹر لکھ کے اور
2 चैम्बर की आड़ में इन्होंने 200 चैम्बर जो था वो जी जी बिल्कुल 200 चैम्बर जो है वो डिमोलिश कर दिया। और यहाँ पर अभी मैं एज अ वाइस प्रेसिडेंट अपनी बार को रिप्रेजेंट कर रही हूँ, तो मैं बता रही हूँ कि ये जो नाजिया बासी हमारी लेडी है, लेडी लॉयर है, जिनको अरेस्ट भी किया हुआ है पिछले 4-5 दिन थे, जिनकी छोटी सी बच्ची है 3 महीने की बच्ची है, उनको आधी रात को उनके घर में जाके उन्होंने अटैक किया और उनके फैमिली उनको बाहर जितने भी मेम्बरान थे उनको हरासा किया, परेशान किया, विदाउट सर्च वगैरह, विदाउट लेडी कांस्टेबल के इन्होंने चादर और चारदीवारी की जो उसको पामाल किया और इन्होंने उनको अरेस्ट किया। जबकि उनका जो चैम्बर था ये उन 2 चैम्बर्स में से नहीं था, इनका पिछले 10 से 12 साल पुराना चैम्बर है। मुझे इस बार में 16 साल हो चुके हैं, मुझे अच्छे तरीके से पता है ये 12 साल पुराना चैम्बर है। ये चैम्बर 200 चैम्बर किसके कहने पर गिराए गए हैं, या इन 2 चैम्बर को अगर ढाल बना के इसकी आड़ में आखिर इनका कौन से ऐसे मकासद थे, ऐसी कौन सी शर पसंद अनासर थे जो बार और बेंच के दरमियान ये लड़ाई करवाना चाहते थे, ये फासले पैदा करना चाहते थे। जी मैं इश्तियाक साहब आपकी तरफ आता हूँ। जिस तरह हुकूमत का कहना था पीटीआई की हुकूमत है और हमारे जो है तलत रिजवान साहब ये भी है पीटीआई से, आप भी पीटीआई से, तो पीटीआई की हुकूमत का जो वादा था कि हम रिलीफ देंगे, ये करेंगे, वो करेंगे, अभी जो आप मैम ने कहा कि एक 3 रोज़ की बच्ची है, उनको भी इस तरह, और इसके अलावा अब छापे जो मारे जा रहे हैं, जिस तरह कुछ नोटिस भी नहीं दिया जाए, ना कोई पुलिस वाली वो मेल जो लेकर जाते हैं फीमेल, तो वो भी नहीं, तो ये मसाइल का जो सामना करने पड़ रहा है, तो आपकी हुकूमत कहाँ खड़ी है? अब इस तरह के मसाइल अगर वकला बरादरी को अभी मैं जर्नलिस्ट, मेरे साथ ऐसा मामला हो तो आम आदमी किधर जाएगा? आम आदमी को तो फिर कोई है ही नहीं, उसका तो कोई डॉक्टर साहब जो हकीकत है, मैंने जैसे आगे आपको पता है कि ये आर्डर थे हाई कोर्ट की तरफ से कि जी ये चैम्बर गिरा दे। अगर इंतजामिया ने जाके गलत चैम्बर गिरा दिए, वहाँ 2 चैम्बर के अलावा गिरा दिए, तो ये पढ़ी लिखी फैमिली है, ये वकला सारे पढ़े लिखे हैं, कानून के मुहाफ़िज़ हैं, इनको तो नहीं चाहिए था ना कि चीफ जस्टिस के जाके चैम्बर में शोर करते, वहाँ जाके गमले तोड़ते, शीशे तोड़ते, 3 घंटे चीफ जस्टिस साहब को अंदर रखते और वहाँ जाके शोर करते, नाराबाजी करते, तो ये तो नहीं है। फिर मैंने कहा है कि इंतजामिया जो है, इंतजामिया तो हाई कोर्ट के आर्डर पे चल रही है, जो एफआईआर हुई है इसमें हाई कोर्ट ने एफआईआर इन पे करवाई है, इंतजामिया ने नहीं दी है। बाकी जो गिरफ्तारियाँ ज़ाहिर बात है, जो एफआईआर होती है 780 के दफ़े लगे हैं, दफात लगे हैं, तो पुलिस तो अपना काम करेगी, उन्होंने ये प्री अरेस्ट करा लें, बेल करा लें, कुछ करवा लें, नहीं होगी तो पुलिस तो अरेस्ट करेगी। नहीं, इस मसले को हल किया जाए ना, इस मसले को आगे ना बढ़ाया जाए। जैसे अब देखें, चलो मानते हैं गलती होगी इस मामला पे, पर हुकूमत को चाहिए ना, हुकूमत बैठी है, आप पीटीआई से हैं, तो हुकूमत को चाहिए कि इसको बैठ के मामला को हल करवाया जाए। देखिए, इस मामला को बढ़ाया ना जाए। अब जैसे अभी प्रोटेस्ट हो रहे हैं, हो सकता है ये पूरे पाकिस्तान में प्रोटेस्ट शुरू हो जाए, हुकूमत इसको फेस कर सकेगी? देखिए इंतजामिया जो है या हुकूमत जो है, हुकूमत तो ये चाहती है कि इस तरह का मसला क्रिएट ही ना हो, बने ही ना। जी जी, ये मुज़ाकरात करें हाई कोर्ट के साथ, हाई कोर्ट बार चीफ जस्टिस के साथ मिलें, बैठ के मसला हल कर लें, वो एफआईआर विड्रॉ कर लेंगे, मसला ख़त्म हो जाएगा। इंतजामिया तो जरूर बात है, अगर हाई कोर्ट का आर्डर ना माने तो वहाँ भी कंडेम लगती है, ये कहते हैं हमारे से ज्यादती हो रही है, इंतजामिया करे क्या? इसमें इंतजामिया क्या कर सकती है? अच्छा मैडम तलत रिजवान सियाल साहब, मैं आपकी तरफ आता हूँ। जिस तरह अभी वीडियो सामने आई सेशन जज के जाके वहाँ वकला बरादरी जिस तरह वो कर रही है, तो इस तरह के मामला हमें जेब देते हैं, इस तरह की बात, वो क्या ऐसी बात हुई कि वो इस तरह की बातें वो सामने आ रही हैं? क्या ऐसा मसला क्या है? देखिए जी, सबसे पहले जब कोई आपके घर पे हमला कर देता है तो उस वक्त जो फीलिंग्स होती हैं वो सब कुछ होता है, वो आप भी बेहतर तरीके से जानते हैं कि वो क्या होती है। ठीक है, उन्होंने आके जो वो किया, उस चैम्बर पे आके हमला किया चीफ जस्टिस के, हमला तो हम उसे नहीं कह सकते, वो तो अपनी, उन्होंने तो ये कहा था हम चीफ जस्टिस साहब से मिलना चाहते हैं, हम बात करना चाहते हैं, लेकिन पैनिक क्रिएट किया गया, हालात किसी और तरफ चले गए। उसके पीछे कौन से मुहर्रिकात थे, उनको भी वाकई वो करना चाहिए कि वो क्या, किस वजह से सारा कुछ हुआ। लेकिन बात यह है कि जो हमारे चैम्बर्स गिरे हैं उनकी भी तो, अगर उस चैम्बर की रिस्पेक्ट है तो हमारे जो चैम्बर्स गिरे हैं हमारी भी उतनी ही रिस्पेक्ट है। बार और बेंच दोनों अगर साथ साथ हैं तो हमारी रिस्पेक्ट है, उसको भी ख्याल किया जाए। और जहां तक हमारी गवर्नमेंट और उनका जो सारा है, तो उसमें जो है अगर एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से था तो एडमिनिस्ट्रेशन को अभी तक क्यों नहीं बुलाया गया, क्यों नहीं पूछा गया? सीडीए जो है एडमिनिस्ट्रेशन के अंडर आती है, तो सीडीए इतना, उनको किसने इजाजत दी इस तरह की हुल्लड़बाजी करे और आके रात को इस तरह अटैक करते और सारे चैम्बर्स गिराते? और हमारी एक तरह की उन्होंने हम पे हमला किया, हमारे काले
ہمارے کورٹ پہ حملہ کیا ہے، کس چیز کا بدلہ لینا چاہتے تھے؟ جہاں جوڈیشری کی بات ہوتی ہے، جہاں رول آف لا کی بات ہوتی ہے، جہاں کانسٹیٹیوشن کی بات ہوتی ہے، کسی غریب کی بات ہوتی ہے، ہر جگہ پہ لائرز جو ہوتے ہیں فور فرنٹ کھڑے ہوتے ہیں. تو یہ پھر ہم ہر جگہ پہ ہم ان کے ساتھ ہوتے ہیں. ایون جب میں خود پی ٹی آئی سے اگر میرا تعلق ہے، میں پی ٹی آئی کی سینٹرل سیکرٹری لیگل افیئرز ہوں، لیکن بات یہ ہے کہ آج جو یہ جتنا بھی یہ واقعہ ہوا، بے شک کوئی پی ایم ایل این سے، کوئی کسی بھی پولیٹیکل پارٹی سے، لائر سے، سب اکٹھے اور ساتھ کھڑے ہیں. اور اس مسئلے پہ جب ہمارے کالے کوٹ کی بات ہوتی ہے تو ہم لوگ سب اکٹھے ہیں، ہم یونائٹڈ ہیں اور ہمیں ہمارا حق چاہیے. ہمارا جو ہے ہمیں نئے چیمبرز ان کی کنسٹرکشن کر کے دی جائے. ہم نہیں چاہتے قبضہ کرنا. ہمیں کورٹ کمپلیکس جو ہے، جو ہماری ایکچوئل جگہ ہے وہ ہائی کورٹ کی ہے، ہمیں ہماری جگہ دی جائے. ہمیں کیوں کورٹ کمپلیکس نہیں بنا کے دیا جا رہا؟ ہمیں وہ بنا کے دیا جائے. جو ہمارے مطالبات ہیں وہ ہمارے پورے کیے جائیں. اچھا، میں فرزانہ فیصل خان صاحب آپ کی طرف آتا ہوں. ابھی تک کتنے لوگ گرفتاریاں کی گئی ہیں اور اس کے علاوہ کیا ابھی صورتحال ہے؟ ابھی انتظامیہ کی طرف سے یا حکومت کی طرف سے کوئی ٹیبل پہ آنے کی بات ہو رہی ہے یا ویسے ہی، کیونکہ آپ کی طرف سے احتجاج بھی، پرامن احتجاج بھی کیا گیا، تو ابھی اس کیا صورتحال ہے؟ دیکھیے جہاں تک ابھی جو اریسٹ ہوتے ہوئے تقریباً 8 سے 10 لوگوں کے اریسٹ ہو چکے ہوئے، جو ہمارے سینئرز ہیں، جس میں ہمارے ایک تو سینئر جتنے ہیں وہ تقریباً ہیں 70 سال کی ایج کے، اور ایک وہ خاتون کا بھی، میڈم کا بھی ذکر میں کر چکا، خاتون کا بھی، وہ بھی اتنے لوگ ہمارے اریسٹ ہو چکے ہیں. لیکن یہ کہ جو نامینیٹ لوگ ہیں وہ تقریباً 20 سے 25 لوگ ہیں. لیکن اب اور 250 لوگ ایسے ہیں جن کو نامینیٹ نہیں کیا گیا، ایف آئی آر میں نامینیٹ نہیں ہے. لیکن جہاں پر یہ ہے کہ بہت سے لوگ جن کو اریسٹ کیا جا رہا ہے وہ ایسے لوگ ہیں جو کہ اس دن موقع پہ موجود ہی نہیں تھے. ان کو اریسٹ کیا جاتا ہے. ظفر وڑائی صاحب موقع پہ موجود نہیں، زاہد آصف صاحب موجود نہیں تھے، میں خود موجود نہیں تھے. لیکن آپ کا نام بھی ہے؟ جی میرا کنٹمپٹ میں نام ہے، میرا ایف آئی آر میں نہیں تھا، کیونکہ میں آئی اسی وقت جس وقت یہ وہ کہنی سب کی سپیچ ہو رہی تھی اور مجھے اس سے پہلے نہیں تھا. اور ہم نے جس وقت میں آئی تھی میرا اسی وقت ہم لوگوں کا یہ ہائی کورٹ کی ہماری جو کیبنٹ تھی، ڈسٹرکٹ کورٹ کی، ایون بار کونسل کے ہمارے ممبر تھے. ہم لوگ گئے چیف صاحب کے پاس، ہم نے جا کر اس معاملے کو ریزالو کرنے کی کوشش کی. ان کی طرف سے بھی پازیٹیو رسپانس تھا، وہ اس مسئلے کو بھی حل کرنا چاہ رہے تھے. لیکن کچھ ایسے شرپسند لوگ ہیں جو شاید یہ نہیں چاہتے کہ بار اور بینچ کے درمیان یہ ریلیشن جو ہے. ایسے کون سے لوگ ہیں، ایسے کون سی؟ اس کی تحقیق کرنا یہ جو گورنمنٹ کا کام ہے اور یہ چیف صاحب کا کام ہے کہ اس کے اوپر کمیٹی بنائے، وہ تلاش کرے کہ وہ ایسے کون سے لوگ ہیں جو ان دونوں اپنے کو بار کو بینچ کو آپس میں لڑانا چاہتے ہیں. کل چیف صاحب کے اپنے بھی کمنٹ تھے کہ یہ کس کے کہنے پہ ہو رہا ہے، کیوں ہو رہا ہے، یہ کیا کر رہے ہیں. یہ جو چیف صاحب نے اگر یہ چیزیں کہی ہیں، ابھی جو سٹیپ لیے ہیں، وہ کہتے جی آپ ان کے خلاف کارروائی کریں، ڈسٹرکٹ کورٹ، ہائی کورٹ، بار کونسل، ایسے لوگوں کے نام لے کر آئے، وہ کون سے لوگ ہیں. یہ چیز تو ہم نے ان کو پہلے دن آفر کی تھی جب ہماری میٹنگ ہوئی تھی. گو کہ اس وقت میں نے اس چیز کو وہ پروٹیسٹ کر دیا تھا کہ ہمارے ایک ممبر کو باہر نکال دیا. تو میں نے کہا تھا جب آپ ریکنسلیشن کے ٹیبل پر آئے تو یہ مناسب نہیں ہے کہ ہمیں سے ایک کسی سینئر کو جو ہماری بار کونسل کے ممبر ہے ان کو آپ کک آؤٹ کر دیں. جب ریکنسلیشن ہوتی ہے تو بیٹھ کر بات ہوتی ہے. ہم نے تو پہلے آفر کی تھی. بس میرا یہ تھا کہ میں نے اس پہ پروٹیسٹ کیا تھا کہ یہ میں اگر ہمارے سینئرز کو آپ نکال رہے ہیں تو پھر میں بھی بیٹھنا پسند نہیں کرتی. تو بات یہ ہے کہ اس وقت ہم نے یہ ساری آفر کی تھی کہ دیکھیے جو ہمارے بار کا مسئلہ ہے، اسلام آباد بار کونسل ہمارے اوپر موجود ہے. یہ اس کی رسپانسبلٹی ہے کہ وہ ریگولیٹری باڈی ہے کہ جو لوگ ایسے انوالو ہیں ان کے خلاف ہم کارروائی کریں گے، ان کے خلاف ہم ایکشن لیں گے. لیکن کیا یہ وہ کون سے لوگ ہیں یہ تو آپ نے ہمیں بتانا ہے. آپ نے 250 لوگوں کا، کیا وہ بار کونسل وہاں پر 300 یا ہماری تو بار کے تقریباً 5000 سے 6000 اسٹرینتھ ہے، کیا ان سب کو ہم ڈس ممبر کر دیں؟ اچھا یہ نشاندہی کون کر رہا ہے؟ یہ نشاندہی کرنا ہمارا کام نہیں، یہ چیف صاحب کا کام ہے کہ وہ نہیں. ابھی جو گرفتاری ہو رہی ہے کون نشاندہی کر رہا ہے اس کی؟ یہ ان کو پتا ہوگا یہ کون نشاندہی کر رہا ہے. یہ ان کو پتہ ہونا چاہیے نا کون، کیونکہ اس میں وہ لوگ شامل ہیں جو لوگ موقع پہ نہیں تھے، جن کا اس واقعے سے دور دور تک کوئی تعلق نہیں تھا. یہ وہ لوگ تھے، اس لیے نشاندہی کرنا مشکل بھی ان کے لیے ہو رہا ہے. اچھا میڈم ابھی بریک کا ٹائم ہے، بریک سے واپس آتے ہیں تو ناظرین گفتگو کو یہیں سے سٹارٹ کریں گے.